मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आप लोगों के कुछ दरूद इब्राहिमी के सवालात के जवाब दूंगी। तो पहले तो एक लिखती हैं कि अस्सलाम वालेकुम आपी, मैं बहुत परेशान हूँ, दरूद इब्राहिमी पढ़ती हूँ, दिमाग में तरह की बातें आती हैं, क्या करूं, प्लीज़ जवाब दीजिए। अच्छा देखिए, पहले तो बात यह है कि जो भी आपको ख्यालात आते हैं ना, अगर तो आपने भी स्टार्ट किया है दरूद इब्राहिमी पढ़ना, तो होता यह है कि स्टार्टिंग में ख्यालात आते हैं, लेकिन वो ख्यालात ही हैं बस, और कुछ भी उनके अंदर हकीकत नहीं है। तो आप उनको इग्नोर कर देंगे इंशाल्लाह ताला, तो वो ख़त्म हो जाएंगे। उसके अलावा ये भी होता है कि आप कितनी तादाद पढ़ रही हैं, 313 पढ़ना शुरू कर दें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए आसानी करेंगे, उससे ज़्यादा भी पढ़ सकते हैं। एक और आया है जी मुझे क्वेश्चन कि क्या हम दरूद इब्राहिमी 313 से ज़्यादा भी पढ़ सकते हैं? बिल्कुल पढ़ सकते हैं, कोई वजीफ़ा नहीं है। सिर्फ इतनी सी बात है कि जब भी आपने दरूद इब्राहिमी 313 इसलिए बता दिया गया है कि उससे आप ज़्यादा पढ़ लें या उतना पढ़ लें, उससे कम ना पढ़ें। एक सवाल आया है कि आप ही, मैंने अल्लाह पाक से 3 साल से एक दुआ मांग रही हूँ अपनी गवर्नमेंट जॉब की, कि मैं अपनी गवर्नमेंट जॉब के लिए 2 बार दरूद इब्राहिमी की मन्नत भी पूरी कर चुकी हूँ, और ये कह रही हैं कि इनको अच्छे ख्वाब भी आए, लेकिन अभी तक इनकी वो दुआ पूरी नहीं हुई। देखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगर अभी तक वो आपको नहीं अता फरमाने, तो उसकी 2 बातें हो सकती हैं। नंबर 1 कि अभी वक्त सही नहीं है और आपको सही वक्त पे वो जॉब मिल जाएगी, आप हिम्मत ना हारें, अपनी दुआ कंटिन्यू रखें। दूसरी बात ये हो सकती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उससे आपको बेहतर अता करना है, वो आपके हक़ में बेहतर नहीं है, लेकिन आप दुआ मांगते जाएं। अब अपनी दुआ ये कर लें कि या अल्लाह, मैं गवर्नमेंट जॉब चाहती हूँ, लेकिन मुझे नहीं पता मेरे हक़ में बेहतर है कि नहीं, और अगर ये मेरे हक़ में बेहतर है तो मुझे ये अता कर दें, नहीं अता हो रही, हक़ में बेहतर नहीं है अगर मेरे, तो फिर मेरा दिल उस पर राज़ी कर दे जो आपकी रज़ा है। अल्लाह ने आपको बेहतरीन देना है। अगर आप दरूद इब्राहिमी पढ़ रही हैं ना, अब इस बात पे यकीन रखें, मन्नत भी इवन आप 2 दफ़ा पूरी कर चुकी हुई है ना, तो इस बात पे यकीन रखें कि आपको अल्लाह ने बेहतरीन ही देना है, आपका कम कुछ नहीं होने वाला। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको दरूद इब्राहिमी की बेशबहा तौफीक अता फरमाए, लेकिन आपको बेहतरीन ही मिलना है। अगर आपको ये नहीं मिलना, और एक और हम थोड़ा सा ना सिनेरियो सोच लेते हैं, खुदा ना ख्वास्ता अगर आपकी ये जॉब हो जाती है और ये एनवायरनमेंट में आप एडजस्ट नहीं हो पाती, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, मैं बुरा नहीं बोलना चाह रही, लेकिन कुछ भी ऐसा हो जो आपको पसंद ना आए, फिर आप क्या करेंगी? इसीलिए मैं आपसे यही कहूँगी कि जो अभी चल रहा है, या तो वो भी सही वक्त नहीं है, लेकिन जब सही वक्त आएगा तो आपको मिल जाएगी, और अगर ऐसा भी नहीं है तो इससे बेहतरीन ज़रूर मिलेगा, क्योंकि आप 2 दफ़ा मन्नत पूरी कर चुकी हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पे यकीन रखें। अच्छा, एक और है कि बाजी, जज़ाकल्लाह खैर बाजी, प्लीज़ अगर हो सके तो एग्ज़ाम एंड इंटरव्यू सक्सेस से रिलेटेड भी अगर कोई मुशाहिदा हो तो शेयर करें। चले मैं आपके लिए एक मुशाहिदा छोटा सा करके शेयर कर देती हूँ। तो मुशाहिदा कुछ यूँ था, एक साहब थे, वो किसी जगह पे अब जॉब कर रहे थे, और उस जॉब का ये आलम था कि हर साल एक एग्ज़ाम देना पड़ता था जॉब के अंदर ही, और वो एग्ज़ाम जब पास हो जाते थे तो उसके बाद जो है वो उनकी जॉब मज़ीद कंफर्म हो जाती थी अगले कुछ सालों के लिए। यानी ऐसे चल रहा था काम। ये अच्छी चीज़ थी, लेकिन थोड़ा टेंशन वाली भी थी कि बंदे को हर वक्त डर लग जाए। तो वो कहते हैं कि जो एग्ज़ाम होता है उसके 3 चांसेस होते थे। अब जॉब हुई, उसके बाद वो एग्ज़ाम था, अब चांसेस थे, उस पहले चांस में कहते हैं फ़ेल हो गए, नहीं हो सका, दूसरा भी चांस इनका गया, तीसरा चांस जो था ना, अच्छा जब ये पहला दूसरा चांस था ना, उसमें तहज्जुद बहुत पढ़ रहे थे कि नहीं, तहज्जुद से हर दुआ कबूल होती है। पहला चांस था, तहज्जुद पढ़ी, फिर उसके अलावा दरूद पाक भी इनका था। तो ये कहते हैं बस था कि बस ये हो जाएगा, पहली दफ़ा नहीं हुआ, दूसरी दफ़ा भी नहीं हुआ, तीसरी दफ़ा ना क्या किया, इनको यकीन था कि अब तो हो ही जाएगा, लेकिन तीसरी दफ़ा भी नहीं हुआ। तो यहाँ कुछ ऐसा मामला हुआ कि अब तो ये इन्होंने कहा अच्छा अब तो कुछ नहीं हो पा रहा, तो घबरा गए। तो इनके साथ कुछ ये मामला हुआ कि इनको पता नहीं आउट ऑफ नोवेयर इनको चौथा चांस मिल गया, और इसमें इन्होंने क्या किया कि इन्होंने तहज्जुद भी पढ़ी, दरूद शरीफ भी पढ़ा, जहाँ तक मुझे वाक़या याद आ रहा है, बगैर मैं कोई गलती करूँ तो अल्लाह मुझे माफ़ करे, इन्होंने रोज़े रखना शुरू कर दिए। और कहते हैं कि फिर मुझे वो जो चौथा मेरा चांस था, जो एक कह लें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से करम था कि इनको मिल गया, उसमें भी उसके चौथे चांस में ये माशाल्लाह क्लियर हो गए। तो एक तो बात ये है, अब आपके पास क्या क्या ऑप्शंस हैं। नंबर 1, आप दरूद इब्राहिमी पढ़ें, बहुत पढ़ें, जितना आप कर सकती हैं उतना पढ़ें, ज़ाहिर तैयारी भी करनी है। फिर उसके अलावा हो सके तो तहज्जुद भी पढ़ें, और हो सके तो रोज़े भी रख लें। अब यहाँ ज़रूरी नहीं आप ये सब करें, अब आपको जो लगता है, जितनी आपकी कैपेसिटी है, जिस तरह आप लेके चलना चाहती हैं, आप उस तरह लेके चलें। इंशाल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको ज़रूर कामयाब करेंगे। अच्छा, उसके बाद चलते हैं जी एक और सवाल की तरफ कि क्या आप मुस्लिम बिलीफ चैनल है आपका? नहीं है, मेरा चैनल नहीं है, ये एक और बहन है माशाल्लाह जो दरूद पाक की दावत दे रही हैं। उसके बाद आता है जी कि अच्छा, एक चीज़ मैंने थोड़ी सी क्लियर करनी थी, जो पहले भी मैं पिछली वीडियो में भी कर चुकी हूँ। 10 बजे से लेके रात
10:10 تک درود پاک پڑھنا ہے۔ اور کل میں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی جس میں نے بتایا تھا کہ درود پاک پڑھنا از لائک کہ کنیکشن ہمارا بن رہا ہے، تو مسلسل کنیکشن بیسیکلی اس کا مطلب تھا کہ مسلسل رابطہ، جو سلو سلے سلات، یہ اس کا مطلب مسلسل رابطہ، تو اس کا یہ بیسیکلی مطلب تھا۔ اچھا یہ سوال تو نہیں ہے لیکن ماشاءاللہ انہوں نے کہا ہے کہ ایبسلیوٹلی ٹرو آپی، درود ابراہیمی میکس اے پرسن فیئرلیس اباؤٹ ایوری تھنگ، اٹس لائک اے پروٹیکٹیو شیلڈ اراؤنڈ اے پرسن، سبحان اللہ، ہیو ایکسپیرینس، یعنی واقعی درود ابراہیمی پڑھنا آپ کو نڈر بنا دیتا ہے، صرف پھر آپ کو اللہ سے ڈر لگتا ہے، اور جب آپ کو اللہ سے ڈر لگتا ہے نا پھر آپ لوگوں کے حقوق بھی ادا کرتے ہیں۔ اور ہم نے قرآن پاک میں سنا ہے نا کہ پڑھا ہے بلکہ کہ اپنی ایمانتوں کی حفاظت کرو، تو ایمانتیں جو ہیں اکثر جو ہمارے ہیں صاحب کہتے ہیں، جو مولوی حضرات کہہ لیں یا جن کے پاس قرآن کا علم ہے، وہ کہتے ہیں کہ فرائض بھی اکثر امانتوں میں آتا ہے کہ ہم بخوبی اپنے فرائض انجام دیں۔ اور ماشاءاللہ سے بہت سارے لوگوں کے پیارے پیارے کامنٹس بھی ہیں یہاں پر۔ جو دعائیں آپ لوگوں نے دی ہیں، میری دعا ہے اللہ رب العزت آپ کو اس سے بڑھ کے عطا کریں، آمین۔ ایک کامنٹ آیا ہے کہ ایک بہن شاید بیمار ہیں تھوڑا، تو وہ کہہ رہی ہیں کہ میرے کپڑے اس طرح پاک نہیں ہو پاتے، بیڈ پر ہی کہتی ہیں یا پلنگ جو چارپائی ہے اس کے اوپر ہی ان کو جو ہے وہ یورین کرنا پڑتا ہے، تو کیا یہ ایسے درود پاک پڑھ سکتی ہیں؟ تو میں آپ کو یہی کہوں گی، ویسے تو میں نے ٹیکسٹ بھی رپلائی کر دیا تھا، کامنٹ بھی کر دیا تھا، لیکن میں ویسے بھی کہوں گی کہ اللہ تعالیٰ آپ کی مجبوری جانتے ہیں، اللہ تعالیٰ بہت غفور الرحیم ہے، اسی لیے آپ پڑھیں، آپ کی مجبوری ہے، اور یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ اتنی طاقت رکھتے ہیں کہ وہ خود کو ٹھیک کر سکے۔ اور رہی بات نماز کی، تو نماز آپ سے فرض ہی پڑھ لیں بے شک، لیکن پڑھیں ضرور۔ اور بہت سارے معاملوں میں تو یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ اگر کچھ لوگ جو ہیں وہ وضو بھی اٹھ کے نہیں کر سکتے تو اشاروں سے بھی نماز پڑھ سکتے ہیں، تو جس طرح ہو سکے اللہ رب العزت میری دعا ہے آپ کے لیے بہت آسانیاں کریں، آمین ثم آمین۔ ایک بہن کہتی ہیں کہ سلام سسٹر، کیا ہم 1000 درود کام کرتے ہوئے پڑھ سکتے ہیں؟ ٹائم دیکھ کر پڑھ سکتے ہیں؟ زیادہ تعداد میں پڑھ لیا جاتا ہے کبھی کبھی 2000 سے زیادہ۔ بے شک آپ جس بھی حالت میں ہیں آپ پڑھیں ضرور، بس پاک ہوں آپ، جیسے پہلے والا جو کویسچن کا آنسر دیا تھا اس میں تو کوئی مجبوری آ جاتی ہے نا، لیکن بس آپ کپڑے پاک صاف ہوں، اس میں وضو بے وضو کی کوئی یعنی کہ شرط نہیں ہے۔ ہاں البتہ اگر وضو میں پڑھیں گے بہت اچھا، اس سے اچھا اور کیا ہو سکتا ہے، آپ پڑھیں جس بھی حال میں ہیں آپ پڑھیں، اللہ رب العزت آپ کو کامیابیاں عطا کریں، آمین۔ ایک بہن کہتی ہیں کہ میں نے بھی درود پاک پڑھنا شروع کیا ہے 1.25 مرتبہ، کسی مقصد کے لیے درود پڑھنا شروع کیا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کا مقصد پورا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اچھا ایک کہہ رہی ہیں کہ آپ ہی میں بہت عرصے سے درود ابراہیمی پڑھ رہی ہوں مگر مجھے انزائٹی نہیں جاتی۔ اچھا آپ یہ بتانا کہ آپ کتنا پڑھ رہی ہیں، 313 1000 جتنا بھی پڑھ رہی ہیں، اور میں اتنا ضرور کہوں گی کہ ایک میں نے پہلے بھی واقعہ شیئر کیا تھا کہ اب جب بھی آپ کو انزائٹی ہو، فرض کریں چاہے آپ 100 پڑھتے ہیں دن کا، 313 پڑھتے ہیں، جب بھی آپ کو انزائٹی فیل ہونے لگے آپ نے درود ابراہیمی اسی ٹائم پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ میں تو اکثر یہ بھی شیئر کیا تھا کہ اگر آپ کو لگے نا کہ ایک دم لفظ بھی ساتھ نہیں دے رہے، شور بہت ہے یا کچھ بھی، تو کانوں میں انگلیاں دے کے بس پڑھنا شروع کر دیں، اونچا بے شک پڑھنے لگ جائیں، تو اسے 3 دفعہ ہی پڑھیں گے تو آپ کی انزائٹی ختم ہو جائے گی۔ یہ ٹرائی کر کے دیکھیے گا آپ انشاءاللہ تعالی۔ میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں مرتے دم تک درود ابراہیمی پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، صحیح تلفظ کے ساتھ اربوں خربوں دفعہ، اور اللہ رب العزت ہمیں نیک بندوں کے ساتھ اٹھائیں، آمین ثم آمین۔ اور سب سے بڑھ کے ہمیں قرآن پاک سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیں، جو اس کا ہڈن میننگ ہے۔ میں آپ سب کو دعوت دیتی ہوں کہ جو میری بڑی بہن ہے سعدیہ فیاض، انہوں نے ایک گروپ بنایا ہے فیمیلز کے لیے صرف اور صرف، اور اس کے اندر قرآن کا ہڈن میننگ وہ شیئر کر رہی ہیں، اور جو میل حضرات جو ہیں، مرد حضرات کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے قرآن ہڈن وزڈم کا گروپ ہے، اور وہ بھی جوائن کر سکتے ہیں آپ لوگ۔ اللہ رب العزت ہم سب کو کامیاب کرے، قرآن کا صحیح مطلب سمجھنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، کیونکہ زندگی صرف یہی تو نہیں ہے کھا لیا پی لیا اٹھ لیا بیٹھ لیا، سسرال کے مسئلے، کاروبار کے مسئلے، رزق کے مسئلے۔ جب ہم قرآن کو سمجھیں گے ہمارے ہر مسئلے حل ہونا شروع ہو جائیں گے، تو قرآن پہ غور و فکر کرنے کا کہا گیا ہے اور وہی ہم نے کرنا ہے انشاءاللہ تعالی۔ میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں قرآن کو صحیح طریقے سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری مدد کریں، آمین۔ چلیں جی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔